अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट ज़ाफ़रान शाह बाबर और आप देख रहे हो MR न्यूज़ HD। नाजरीन, लिया में अगर एजुकेशन की बात की जाए तो कंपटीशन बहुत हाई लेवल पे जा रही है। जिस तरह लेक एजुकेशन के अगर हम बात करें तो उसी तरह यहाँ के कुछ चंद टीचरों ने इस तरह का विज़न रखा हुआ है कि हमने यहाँ पर तालिब इल्मों को एक अच्छा खासा एक नए जनरेशन को नए किस्म के तालीम देने का विज़न रखा हुआ है। मौजूद है द इनसाइट साइंस ऑफ अकेडमी लिया। यहाँ पर प्रिंसिपल असगर शेरवानी सर से हम बात करेंगे कि उनका क्या विज़न है इस अलग से। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम सर। सर बताएगा कि इतनी कम और इतना मुल्क की क्या सिचुएशन चल रही है और आप जो है ना अपने बच्चों को तालीम की राह पे गामज़न कर रहे हो, तो क्या किस तरह फेस कर रहे हो सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बात यह है कि मुल्क की जो जहाँ तक आपने बात की है, मुल्क में जो भी इस वक्त कैओस की सूरत हाल है, जो इस वक्त अफरा तफरी है, अनारकी है, इसका वाहिद हल भी एजुकेशन में ही मौजूद है। एजुकेशन जब आम होगी, बच्चे में जब एक एजुकेशन की अवेयरनेस आएगी तो ये जो हमारे अंदर मसाइल है इंशाल्लाह इसका हल निकलेगा। हमारे एक दूसरे के अंदर टॉलरेंस पैदा होगा, एक दूसरे को बर्दाश्त पैदा होगी और इंशाल्लाह इसी के ऊपर हम काम कर रहे हैं। एजुकेशन एक तो सिर्फ एजुकेशन है ना, उसके साथ साथ तरबियत का होना भी ज़रूरी है। तो हमारे यहाँ लिया में अल्हम्दुलिल्लाह एजुकेशन का मयार बहुत अरसे से है, अच्छा है, बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ी बहुत तरबियत की कमी है। तो हम इंशाल्लाह इस एकेडमी के थ्रू तालीम भी दे रहे हैं, उसके साथ साथ तरबियत का भी अहतमाम किया है और बच्चों के अंदर एक जो स्टडी का जो एक कंपटीशन है वो पैदा किया है और उनको एक नई तर्ज पे स्टडी करवाने की कोशिश कर रहे हैं। मिसाल के तौर पे हमारे यहाँ थ्योरी तो पढ़ाई जाती है, लेकिन एकेडमी लेवल पे प्रैक्टिकल्स या स्कूल लेवल पे भी इवन प्रैक्टिकल्स नहीं हो रहे। तो हमने इस एकेडमी में 3 लैब्स, फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो और इवन कंप्यूटर की भी लैब हमने यहाँ पे तैयार की है, जिसके अंदर बच्चों को ना सिर्फ हम थ्योरी पढ़ा रहे हैं बल्कि प्रैक्टिकल्स करवा रहे हैं। हमारा एक सब्जेक्ट का एक वीक में एक प्रैक्टिकल हम ज़रूर करवाते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उससे बच्चे बहुत कुछ लर्न कर रहे हैं, बहुत लर्न कर रहे हैं। रट्टा सिस्टम करवाना या बच्चों को जस्ट बुक वॉर्म बना देना, ये इस सोसाइटी को नहीं चाहिए। हमारा जो ये गिरता हुआ मयार तालीम का इसी बुनियाद पे है कि हमने थ्योरी को रट्टे लगवाना शुरू कर दिया है। एक्चुअली जो थ्योरी का जो कंसेप्ट है और वो जो प्रैक्टिकल्स है उसकी कमी है, तो वो इंशाल्लाह हम इस ट्रेंड को वापस ला रहे हैं। इसके लिए हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पे इंशाल्लाह हमने 1 फरवरी से आगाज़ किया है इस इनसाइट एकेडमी का और आप देखेंगे कि इंशाल्लाह विद इन अ ईयर यहाँ पे एक चेंज महसूस करेंगे लिया में कि दीगर एकेडमीज़ भी हमें फॉलो करेंगी और वो भी प्रैक्टिकल्स की लैब्स बनवाएंगी और इंशाल्लाह बच्चों को प्रैक्टिकल्स भी करवाएंगे और थ्योरी भी पढ़ाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा सर, बिल्कुल आपने बात की कि यहाँ पर प्रैक्टिकल्स बहुत कम कराए जाते हैं, यकीनन इसी तरह है सर। अच्छा सर, ये बताएगा कि ये जो विज़न आपने रखा हुआ है कंसेप्ट क्लियर करने की, तो ये विज़न आप क्या समझते हो, क्या लिया शहर में कब तक आप ये ख़त्म कर सकोगे विद योर फ्रेंड्स? इंशाल्लाह, गुड क्वेश्चन। ये हम जैसे कि मैंने पहले कहा कि मैक्सिमम हमें 1-1.5 साल लगेगा इस काम में, क्योंकि लोग जो है ना, कसूर कुछ एकेडमीज़ का भी नहीं है, इंस्टीट्यूशन का कसूर बाद में है। हमारे जो पेरेंट्स हैं ना, उन्हें नंबर चाहिए। हमारे पेरेंट्स नंबरों की दौड़ में हैं, बच्चों के बस 1100 में से 1100 नंबर आने चाहिए, 1050 में से 1050 ही आने चाहिए, 1000 है तो 1000 ही आने चाहिए। तो हमारे अंदर ये जो नंबरों की प्यास है और नंबरों की जो कंपटीशन है, इसने तालीमी जो मयार है उसको गिराया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हम उससे हट के काम कर रहे हैं। अब हमने इंशाल्लाह नंबरों के साथ साथ बच्चे में क्रिएटिविटी पैदा करना चाह रहे हैं, कंसेप्ट उनके क्लियर करना चाह रहे हैं, बेसिक कंसेप्ट्स के ऊपर इंशाल्लाह हमारा काम है। तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि 1 से 1.5 साल के अंदर ये जो हमारा एक थीम है, इसको हम इंशाल्लाह पूरे लिया में फैला लेंगे और दीगर एकेडमीज़ भी इंशाल्लाह इस चीज़ को फॉलो करेंगी। अच्छा सर, हमारे प्लेटफॉर्म के थ्रू आप नाजरीन को अपनी द इनसाइट साइंस ऑफ अकेडमी लिया की लोकेशन बताएगा कि ये लोकेशन कहाँ पर मौजूद है, ताकि और इस तरह के नौजवान हमारे यहाँ पर कंसेप्ट क्लियर करने के लिए और इसी तरह जज्बे के साथ आ जाए और यहाँ पर तालीम हासिल करे और एक नए कंसेप्ट लेके और पूरी कौम को आगे ले जाने में मदद करे।
ویری سمپل. یہ جو ہماری جگہ ہے یہ تو بڑی فیمس ہے. یعنی جو لیا کا جو پہلا لاری اڈا ہے پرانا مین بیل گاڑی چوک کے ساتھ, تو کچہری روڈ پہ تھوڑا سا پیچھے آئیں تو جہاں پہ ایک نیا چوک ہے جہاں پہ گھوڑا نصب کیا گیا ہے جس کا پرانا نام امپلائز چوک ہے. امپلائز چوک سے تھوڑا سا سیدھا امپلائز کالونی میں آتے ہیں تو پہلی جو لیفٹ سائڈ پہ گلی آتی ہے, پہلی گلی جو اس طرف تھانہ صدر کے جو روڈ ہے اس سے ملتی ہے, تو وہاں پہ ایک نیشنل کالج کی بلڈنگ ہے. اس میں الحمدللہ یہ 1 فروری 2022 سے ہم نے آغاز کیا تھا, تو یہیں پہ ہم موجود ہیں اور الحمدللہ یہ لوکیشن کوئی مشکل نہیں ہے, ہر خاص و عام یہاں پہ پہنچ سکتا ہے. اچھا سر, ہمارے لاسٹ میں ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہو اپنی اس انسان سرزب اکیڈمی کے پرنسپل, آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہو؟ پیغام تو جی یہی ہے کہ چاہے بیٹا ہو یا بیٹی, ایک تو ان میں تفریق نہ کریں. بیٹی جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ بیٹے سے زیادہ والدین کی خدمت کرتی ہے, چاہے وہ اپنے گھر بھی چلی جائے اس کے باوجود والدین کی خدمت اس کا ترہ امتیاز ہے. تو بیٹی کو تو قطعی محروم نہ رکھیں اور اس کے ساتھ ساتھ بیٹوں کو بھی محروم نہ رکھیں. چاہے جیسے بھی آپ کے حالات ہیں, سخت ترین حالات بھی ہیں, اس میں بھی انسان کو اپنا یہ جو ایجوکیشن کا جو ٹارگٹ ہے یہ پورا کرنا ہے. تمام بچوں کو تعلیم دلوائیں اور انشاءاللہ العزیز یہی بچے, ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے انقلاب کا, اور کوئی راستہ نہیں ہے اپنی خستہ حالی کو ٹھیک کرنے کا. تو اپنی خستہ حالی, اپنی کمزوری, اپنی غربت, اپنی ناداری کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو پڑھائیں زیادہ سے زیادہ, اور ان کو روٹین کی اور رٹے کی تعلیم سے بچا کے ان کے کانسیپٹ کلیئر کرتے ہوئے ان کو نئے نئے راستے دکھائیں. کوئی ضروری ہے کہ صرف ڈاکٹر کی لائن ہی ہو, ڈاکٹر کے ساتھ ساتھ بچے کو یہ بھی کنسیپٹ کلیئر ہو کہ CSS کے تھرو ہم سول سرونٹ بن سکتے ہیں. ہمارے پاس آرمی میں جانے کے بہت اچھے اوکیزنز ہیں, ہمارے پاس پولیس میں بہت اچھے مواقع ہیں, ہمارے پاس بے شمار مواقع ہیں. تو ہمیں بچوں کی ایجوکیشن پہ فوکس کرنا چاہیے, قطع نظر اس کے کہ وہ لڑکی ہے یا لڑکا. یقیناً ناظرین, جیسے کہ آپ نے دیکھا سر نے ایک بہت اچھا پیغام دیا کہ مرد عورت پر علم حاصل کرنا فرض ہے. سر کا کہنے کا مقصد بھی یہی ہے. تو یقیناً اگر ہم لوگ فرق رکھتے ہیں اپنی بہنوں اپنے بھائیوں میں تو یہ میرے نظریے کے مطابق یہ سراسر زیادتی ہوگی. ابھی ہم جاتے کلاسز کی طرف, وہاں پر اسٹوڈنٹس انٹرویو لیتے کہ ان کے اندر کیا جذبہ ہے اور ٹیچروں نے کیا ان کے اندر یہ علم رکھی ہوئی ہے, ان کا کیا جذبہ ہے اس اکیڈمی کے حوالے سے. وعلیکم السلام. آپ نے یہ اکیڈمی کیوں جوائن کیا ہے؟ سر کیونکہ اس میں پراپر ایک پریکٹیکل کروایا جاتا ہے ہم سے, اور ہمارے سارے ٹیچر بہت ہی قابل ہیں اور سینئر ٹیچر ہیں, اور ان کی ساری مینجمنٹ بہت ہی پرفیکٹ ہے, اسی وجہ سے جوائن کیا اکیڈمی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ مجھے بتائے گا کہ اس اکیڈمی میں لائبریری میں کس طرح آپ دیکھتے ہو لائبریری کو, کہ لائبریری میں کیا مین آپ کو افیکٹ ملتا ہے یہاں پر؟ یہاں پہ روزانہ کی بنیاد پر پریکٹیکل ہوتے ہیں, جو ٹاپک پڑھایا جاتا ہے ان کے پریکٹیکل بھی کروائے جاتے ہیں, اور یہاں پہ مینجمنٹ بہت زیادہ اچھی ہے. تو جب پریکٹیکل کروائے جاتے ہیں تو اس دوران آپ لڑکے اور لڑکے بوائز گرلز اکٹھے ہوتے ہیں یا سپریٹ کرواتے ہیں؟ سیپریٹ کام ہوتا ہے اور بہت اچھا ہوتا ہے. یہاں پہ مینجمنٹ بھی اچھی ہے, ٹیچر اسٹاف سب اچھا ہے. کس کلاس میں پڑھ رہے ہو آپ؟ میں سیکنڈ ایئر میڈیکل کلاس میں پڑھتا ہوں. اچھا, اس اکیڈمی میں ہوتے ہوئے آپ کو کیا فیل ہو رہا ہے, کس طرح آپ اسٹڈی مد نظر رکھتے کیا فیل کر رہے ہیں؟ ایکچولی شروع میں جو ہے نا ہم فرسٹ ایئر سے لے کر کافی سارے اداروں میں اصل میں تعلیم ہوتی ہے ہماری, تو کیونکہ ہمارا کوئی پرماننٹ داخلہ ہوتا نہیں ہے تو ہم نے کئی جگہوں پر اکیڈمی میں جا کر چیک کیا, 3-4 اکیڈمی میں جا کر چیک کیا, لیکن جو سیٹسفائیڈ ہم اس اکیڈمی میں آ کر ہوئے ہیں, اتنا پروٹوکول وغیرہ, اتنی کوئی اچھا انوائرمنٹ وغیرہ, کوئی اتنی اچھی تعلیم وغیرہ ہم کسی اور ادارے سے نہیں ملی اتنی. اچھا, یہاں پر پریکٹیکل بھی کروائے جاتے ہیں باقی اکیڈمیوں کی نسبت, تو ان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہو؟ دیکھیے نا, اصل میں نا دوسری اکیڈمی میں بھی ہم جیسے گئے, ہمیں وزٹ کیے ہیں, تو دوسری اکیڈمی میں اتنے کوئی لیب سسٹم یا لیبارٹریز وغیرہ نہیں تھی. تو یہاں پر ہمیں یہ تھوڑا جو ہے نا بینیفٹ ملا ہے کہ یہاں پر جو ہے ہمیں ہر قسم کی کیمسٹری لیب پرووائڈ کی گئی ہیں, جس سے روزمرہ جو ہے نا ہفتے ویکلی میں ایک دفعہ جو ہے نا پریکٹیکل کیے جاتے ہیں, تو اس سے ہمیں اسٹوڈنٹس کو پریکٹیکل لائف میں کافی زیادہ فائدہ ہوتا ہے اس میں.